अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पंजाब यूनिवर्सिटी के एक लेक्चरार से लेकर अरबपति कारोबारी तक और जहेज से मिलने वाली सियासत से लेकर मुल्क की अहम जमात के अहम तरीन ओहदेदार तक, जहांगीर तरीन ने कामयाबियों की ऐसी दास्तानें रकम की हैं जिनकी मिसाल पाकिस्तान में शायद ही कहीं नहीं मिलती। कहते हैं कि जहांगीर तरीन ने आज तक जिस भी चीज़ को हाथ लगाया वो सोना हो गई। ये बात उनके नादफीन भी मानते हैं, लेकिन इसकी वजह से वो किस्मत से ज़्यादा जहांगीर तरीन की दौलत से कामयाबी खरीदने की सलाहियत को करार देते हैं। चलिए आज आपको बताते हैं कि आखिरकार जहांगीर तरीन ने इतनी दौलत कमाई कहाँ से और उनकी कामयाबी के पीछे कौन से अवामी का फरमा है। मैं इस्माइल नासिर और आप देख रहे हैं CTV पाकिस्तान। जहांगीर तरीन के वालिद अल्लाह नवाज तरीन अयूब खान के दौर में कराची पुलिस में DIG के ओहदे पर तैनात थे। कहने वाले कहते हैं कि इस ओहदे तक रसाई में उनकी काबिलियत से ज़्यादा फील्ड मार्शल अयूब से उनकी रिश्तेदारी का दखल रहा। इनकी आबाई ज़मीन तरबेला के मकाम पर बनने वाले डैम में आ गई, जिनके बदले उन्हें जनूबी पंजाब के शहर लोधरा में ज़रई ज़मीन अलॉट की गई। पुलिस से रिटायरमेंट के बाद अल्लाह नवाज ने मुल्तान में रहाइश और लोधरा में काश्तकारी इख्तियार कर ली। जहांगीर तरीन ने अपनी ज़िंदगी के इब्तदाई 20 बरस इन्हीं 2 कमरों में बसर किए। जहांगीर तरीन को तालीम के लिए लाहौर भिजवाया गया, जहां से उन्होंने ग्रेजुएशन और अमेरिका की नॉर्थ कैरोलिना यूनिवर्सिटी से 1974 में बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटिव में मास्टर्स किया। जहांगीर तरीन के बकौल दौरान तालीम एक दिन के लिए भी उनके जहन में ये ख्याल नहीं आया कि वो अमेरिका में ही मुस्तकिल रहाइश इख्तियार कर लें। इसीलिए तालीम मुकम्मल करते ही वो वतन वापस लौट आए। उनका पहला इश्क दर्स व तदरीस है। वो कहते हैं कि उन्हें नौजवानों के साथ गुफ्तगू करके हमेशा मज़ा आता है, इसलिए उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी में लेक्चरार के तौर पर मुलाजमत इख्तियार कर ली। लेकिन वालिद की मुखालफत के बायस वो अपना पहला इश्क छोड़कर बैंक की नौकरी पर मजबूर हो गए। एक शाम वो दफ्तर से बाहर निकले तो उन्हें एहसास हुआ कि वो खुश नहीं हैं। उनका दफ्तर लाहौर के एक तहखाना में था। वो कहते हैं कि मैं सुबह इस तहखाना में दाखिल होता और शाम ढलने के बाद बाहर निकलता। एक शाम दफ्तर से बाहर निकलते मैंने ये सोचा, ये कोई जिंदगी है। अगली सुबह मैं उस तहखाने में नहीं गया। जब वो घर पहुंचे और अपने वालिद को ये खबर सुनाई कि वो काश्तकारी करेंगे तो वालिद जैसे सकते में आ गए। तो उन्होंने कहा, क्यों पुत्र, लाहौर में कोई झगड़ा हो गया है क्या? जहांगीर तरीन अपनी यादें ताज़ा करते हुए कहते हैं कि चंद दिन लोधरा में वालिद साहब की ज़मीनों पर गुजारते हुए एहसास हो गया कि काश्तकारी मेरे DNA में है। मैंने ये सियासत का कारोबार किया, दुनिया देखी, यानी हर काम किया, लेकिन जो खुशी मुझे काश्तकारी करके होती है वो दुनिया के किसी काम में नहीं होती। मैं सब कुछ छोड़ सकता हूँ लेकिन काश्तकारी छोड़ नहीं सकता। वालिद की 400 एकड़ ज़मीन पर उन्होंने काश्तकारी शुरू की और यहाँ से उनकी कामयाबी का ना ख़त्म होने वाला सफ़र शुरू होता है। जहांगीर तरीन अपनी पहली कामयाबी के बारे में कहते हैं कि अभी मुझे लोधरा आए 2 साल हुए थे कि वालिद साहब की ज़मीन से मुझे एक सरकारी ज़मीन को महकमा जंगलात ने फ़ौज को दे दिया, जिसने ये ज़मीन मेडल लेने वाले अफसरों में बांटना शुरू कर दिया। जिस अफसर को ये ज़मीन मिलती वो जब ये ज़मीन देखने वहाँ आता तो उसका इस्तकबाल एक बंजर रेगिस्तान करता, क्योंकि यहाँ पानी नहीं था। मैं इस ज़मीन के बिल्कुल साथ बैठा था। मैंने क्या किया कि ज़मीन उन फौजी अफसरों से बहुत सस्ती खरीदनी शुरू कर दी। चूँकि यह बंजर सहराई इलाका था, इसलिए लोग ये ज़मीन बहुत ही सस्ती बेचते आए। 20 साल मैं ये काम करता रहा कि फ़ौजियों से यह बंजर ज़मीनें खरीदता रहा। इस दौरान इन्होंने कितनी ज़मीनें खरीदी इस बारे में जहांगीर तरीन वाज़े तौर पर बात नहीं करते, लेकिन बाज़ अंदाज़ों के मुताबिक इनके पास जनूबी पंजाब से सिंध तक 45,000 एकड़ ज़मीन है। इस ज़मीन को इनकी मलकियत साबित करना मुमकिन नहीं है, क्योंकि इसमें से बेशतर ज़मीन उनके मुलाजमीन और रिश्तेदारों के नाम पर खरीदी गई हैं। फ़ौजियों की ज़मीनों से फारिग होने के बाद तरीन ने मकामी ज़मींदारों का रुख किया और उन्हें उनकी ज़मीन के बदले सालाना इतनी रकम की पेशकश की जितनी वो साल भर मेहनत करके कमाते थे। बेशतर उन लोगों को ये पेशकश पसंद आई और उन्होंने अपनी ज़मीनें ठेके पर जहांगीर तरीन के हवाले कर दी। इस तरह से हासिल की गई ज़मीन का शुमार जहांगीर तरीन के करीबी रिश्तेदार भी आज तक नहीं कर सके। ये सारी खरीदो फरोख्त गैर मुतनाज़ नहीं रही। उनके बाज़ रिश्तेदारों, इलाके के ज़मींदारों और बाज़ दीगर अलॉटिव ने उन पर इन ज़मीनों पर कब्ज़े और धोखे से ज़मीन कम दामों पर खरीदने के इल्ज़ामात लगाए। इनमें से बहुत से के ऊपर फैसले हो चुके हैं और कुछ मुकदमात अभी तक सिविल अदालतों में ज़ेर समाअत हैं। ज़मीनों से कमाई हुई रकम जहांगीर तरीन ने मुख्तलिफ सनतों और कारोबारों में लगाई। शुगर मिल्स खरीदी, हसस में पैसा लगाया, बैंकों में हिस्सादारी की। अलगर्ज हर वो मुनाफे बख्श काम किया जो कोई भी समझदार कारोबारी करता है। यूँ वो मुल्क के बड़े बड़े ज़मींदारों के साथ साथ कामयाब कारोबारी भी बन गए। इस ज़मींदारी को 4 चांद उस वक्त लगे जब जहांगीर तरीन को
سابق وزیر اعظم پنجاب شہباز شریف نے اپنے زرعی ٹاسک فورس کا سربراہ لگایا۔ ان کے علاقے کے الزام لگاتے ہیں کہ اس دور میں پنجاب میں زمینوں سے زیادہ پیداوار لینے کے لیے غیر ملکی تنظیموں کے تعاون سے بہت سے تجربات ہوئے، ان میں سے بیشتر جہانگیر ترین کی زمینوں پر ہی کیے گئے۔ ناظرین، اس عمل کو جہانگیر ترین کی زمینوں کی غیر معمولی پیداوار کی اہم وجہ قرار دیتے ہیں۔ اب باری آتی ہے انتخابی سیاست کی۔ ترین خاندانوں کی رشتہ داریاں جنوبی پنجاب اور سندھ کے اہم ترین سیاسی خاندانوں سے ہیں۔ وہ رحیم یار خان کے مخدوموں کے داماد اور ملتان کے گیلانیوں اور سندھ کے بگاڑا کے سسرال ہیں، اس لیے سیاست میں آنا ان کے لیے کچھ مشکل نہیں تھا۔ لیکن جہانگیر ترین کاروبار کی طرح سیاست میں بھی صرف اچھے وقت کا انتظار کرتے رہے۔ پرویز مشرف کے فوجی اقتدار نے انہیں وہ نفع بخش موقع دے دیا۔ وہ مسلم لیگ کاف میں شامل ہو گئے اور 2002 میں انتخاب میں قومی اسمبلی کے لودھرا سے رکن منتخب ہوئے۔ انہیں وفاقی وزیر بننے کی پیشکش ہوئی، جسے انہوں نے ٹھکرا دیا، لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب ان کے پاس ان کے منہ مانگے محکمے کی پیشکش لے کر آئے تو وہ انکار نہ کر سکے اور ایک بار پھر زراعت کے صوبائی محکمے سے وابستہ ہو گئے۔ اس دوران زمینوں کی خریداری بھی جاری رہی اور سرکاری خرچ پر نت نئے تجربات بھی ہوتے رہے۔ کچھ عرصہ بعد وہ اس وقت کے وزیر اعظم شوکت عزیز کے وزیر صنعت کے پیداوار پر گئے۔ ایک بار پھر ناقدین نے شور مچایا کہ اس دوران ملک کے ساتھ ساتھ جہانگیر ترین نے خوب صنعتی ترقی کی۔ 2008 میں وہ اپنے ایک اور رشتہ دار پیر صاحب بگارا کی مدد اور ٹکٹ پر قومی اسمبلی کے رکن بن گئے۔ 2011 میں انہوں نے درجن بھر ہم خیال ارکان اسمبلی کو اکٹھا کیا اور ایک مضبوط سیاسی کروشل گروپ کے طور پر سامنے آئے۔ اب یہ گروپ اپنے آئندہ سیاست کے بارے میں غور و فکر کر ہی رہا تھا کہ اچانک خبر آئی کہ جہانگیر ترین عمران خان کی تحریک انصاف میں شامل ہو گئے ہیں۔ خود اس گروپ کے ارکان بھی حیران رہ گئے کہ کس طرح ان کی طاقت کو استعمال کر کے جہانگیر ترین نے ایک لمبی چھلانگ لگائی کہ خود یہ گروپ بھی دیکھتا ہی رہ گیا۔ پی ٹی آئی میں ان کی آمد اور پھر اہم ترین عہدے تک ترقی بھی آسان نہیں رہی۔ سن 2015 میں پی ٹی آئی میں پارٹی انتخابات کروانے والے پارٹی رہنما جسٹس وجیہ الدین احمد نے الزام لگایا کہ جہانگیر ترین نے دولت کے بلبوتے پر پارٹی انتخابات میں دھاندلی کی کوشش کی۔ عمران خان نے جسٹس وجیہ الدین کی بات انسنی کر دی، جس پر جسٹس صاحب نے پی ٹی آئی سے علیحدہ ہونے کا فیصلہ کر لیا۔ جسٹس وجیہ الدین کی پارٹی سے علیحدہ ہونے کے بعد جہانگیر ترین کے وارے نیارے ہو گئے اور وہ عمران خان کے رائٹ ہینڈ بن گئے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ کئی الزامات کے زد میں آ گئے۔ ان پر الزامات لگے کہ انہوں نے چینی کی مصنوعی قلت کر کے قومی خزانے کو کافی نقصان پہنچایا۔ اس کے علاوہ انہوں نے کپاس کی کاشتکاروں کو گنے کا کاشت کرنے پر مجبور کیا اور گنے کی قیمت بھی اپنی مرضی کے مطابق دی۔ یوں کپاس پیدا کرنے والے ملک کو کپاس درآمد کرنے پر لگا دیا اور شوگر ملوں کے ذریعے ایک طرف کاشتکاروں کو لوٹا اور دوسری طرف حکومت سے فیئر ریٹ لے کر چینی برآمد کی اور اربوں روپے کما لیے۔ یوں ان پر چینی چور کا ٹھپا لگا۔ اب آئی ٹی رپورٹ بھی ان کے خلاف آ گئی اور عمران خان نے ان کو عہدے سے ہٹا دیا۔ یہ شاید جہانگیر ترین کی زندگی کے لیے سب سے بڑا اپ سیٹ ہو، لیکن اس کے لیے وہ کیا حکمت عملی اپناتے ہیں یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ کیا جہانگیر ترین اس مشکل وقت سے نکلنے کے لیے کامیاب ہوں گے یا نہیں؟ اس کا جواب ہمارے ساتھ کمنٹ میں ضرور شیئر کریں۔ شکریہ۔ مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں۔